Assalamu alaikum viewers, welcome to Study PK. In this lecture, I am going to discuss about the assistant paper of the Labor and Human Resource Department. ये पेपर हुआ 20 दिसंबर को। सो इसकी जो PDF फाइल है वो मैं studypkforum.com पर अपलोड कर दूंगा आफ्टर 2 days. सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम शुरू करते हैं आज का लेक्चर। फर्स्ट क्वेश्चन, एशियन गेम्स 2022 will be take place in which city? सो हैंगजू चाइना इसका राइट आंसर था। 2018 के जो एशियन गेम्स थे वो 18वें एशियन गेम्स थे, जकार्ता में हुए, इंडोनेशिया का जो कैपिटल है। इसके अलावा जो 19वें एशियन गेम्स होंगे वो 2022 के जो होंगे वो चाइना में होंगे, हांगजू सिटी में। इसके अलावा जो 20वें एशियन गेम्स 2026 में होंगे वो होंगे नगोया जापान में। इसके बाद जो 21वें हैं 2030 में जो होंगे वो दोहा में होंगे, जो कैपिटल है कतर का। सो ये हर 4 साल बाद होते हैं एशियन गेम्स। सो जिस तरह ओलंपिक्स होते हैं, और जो 2034 के हैं वो रियाद में होंगे, जो कैपिटल है सऊदी अरेबिया का। सो जो फर्स्ट एडिशन हुआ था वो न्यू दिल्ली में हुआ था 1951 में, इंडिया में ये हुआ था। सो ये भी इम्पोर्टेंट है अपकमिंग एग्जाम्स के लिए। नेक्स्ट वन इज द ऑरेंज रेवोल्यूशन एसोसिएटेड विद विच कंट्री? सो ये यूक्रेन में हुआ था ऑरेंज रेवोल्यूशन। ये कब हुआ? 22 नवंबर 2004 में हुआ। सो बेसिकली इट इज अ सीरीज ऑफ प्रोटेस्ट एंड पॉलिटिकल इवेंट्स दैट टुक प्लेस इन यूक्रेन फ्रॉम 2004 टू 2005। सो ये हुए थे कि इन्होंने क्लेम किया कि जो इलेक्शंस हुए हैं, प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हुए हैं, वो एक फ्रॉड है, वोटर इंटिमिडेशन है, इलेक्टोरल फ्रॉड है, करप्शन है। इस वजह से ये रेवोल्यूशन हुआ था 22 नवंबर 2004 में। 2004 से लेकर इनफैक्ट 2005 तक ये हुआ यूक्रेन में। सो ये यूक्रेन से एसोसिएटेड है। नेक्स्ट वन इज दी कोहे मुराद प्लेस ऑफ वर्शिप ऑफ विच रिलीजन? So Zikris इसका राइट आंसर था। कोहे मुराद is a shrine located near the town of Turbat in the Balochistan province of Pakistan. This site is ziyarat for the Zikris. Zikris इसका राइट आंसर था। Next one is the steel mills founded in the reign of era of so जुल्फिकार अली भुट्टो के दौर में ये बनी। सो 30 दिसंबर 1973 में जुल्फिकार अली भुट्टो साहब ने इसकी फाउंडेशन रखी। सो जुल्फिकार अली भुट्टो इसका राइट आंसर था। 1973 में ये बनी विद द हेल्प ऑफ सोवियत यूनियन। सो जो आप कहते हैं रशिया नहीं, उस वक्त सोवियत यूनियन था। सो उनकी मदद से ये स्टील मिल बनी थी पाकिस्तान में 30 दिसंबर 1973 में। सो नेक्स्ट वन इज दी हु इज द फाउंडर ऑफ जमात इस्लामी? जमाती इस्लामी के फाउंडर थे सैयद अबू अला मदूदी। 26 अगस्त 1941 में इन्होंने ये जमात इस्लामी की जो जमात है वो फाउंड हुई 26 अगस्त 1941 में। अभी जो करंट लीडर हैं वो सिराजुल हक हैं, अमीर सिराजुल हक। सो सैयद अबू मुतैदा, इसके अलावा नईम सदीकी भी इनमें शामिल थे। तकरीबन 4 से 5 फाउंडर थे। सो उनका भी नेम पता होना चाहिए। नेक्स्ट वन इज दी कम्युनिस्ट पार्टी एंडेड इन पाकिस्तान। सो ये एंड हुई थी 1954 में। CPP इसका एब्रिविएशन था, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ पाकिस्तान। ये सेपरेट हुई थी इंडियन कम्युनिस्ट पार्टी से। सो इनके फाउंडर थे सज्जाद ज़हीर, और जो फाउंड हुई थी 6 मार्च 1948 में। It was banned in July 1954 on the charges of plotting to overthrow the government of प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली खान। सो ये फाउंड हुई थी 6 मार्च 1948 में। इसका जो फाउंडर थे सज्जाद ज़हीर थे। ये बैन हुई जुलाई 1954 में। सो ये पूछा हुआ था। ये नेक्स्ट वन इज दी हेडक्वार्टर ऑफ द ह्यूमन राइट्स वॉच न्यूयॉर्क में। मैंने ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर एक ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है जिसमें सारे हेडक्वार्टर्स को किस तरह याद रखना है वो बताया हुआ है। सो ये फाउंड हुई थी 1978 में। इनके इसके अलावा इसमें जो हेडक्वार्टर्स है न्यूयॉर्क में यूनाइटेड नेशन का हेडक्वार्टर है, यूनिसेफ यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन एमरजेंसी फंड, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम UNDP एंड UNFPA यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड का भी जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में है। नेक्स्ट वन इज दी वेयर इज द बंजोसा लेक सिचुएटेड? ये आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर में है।
آزاد جموں کشمیر میں ایک آرٹیفیشل لیک ہے اور ٹورسٹ ریزورٹ بھی ہے جو کہ 18 کلومیٹر دور ہے راولہ کوٹ سے، اور پونچھ ڈسٹرکٹ آزاد کشمیر میں یہ واقع ہے۔ اس کی جو ہائٹ ہے وہ 1981 میٹر ہے جو کہ 6499 فیٹ بنتی ہے۔ سو یہ آزاد جموں اینڈ کشمیر میں یہ ایک آرٹیفیشل لیک ہے۔ نیکسٹ ون تھی یمن کرائسس کب سٹارٹ ہوئے؟ یہ سٹارٹ ہوئے 2011 میں، 27 جنوری 2011 میں۔ کیوں سٹارٹ ہوئے؟ کیونکہ 33 ایئرس سے جو پریزیڈنٹ تھے علی عبداللہ صالح، ان کے خلاف یہ ریولوشن سٹارٹ ہو گئی۔ اس کے بعد جو پریزیڈنٹ علی عبداللہ صالح تھے انہوں نے اپنی جو گورنمنٹ تھی، وہ جو پاور تھی، وہ جو وائس پریزیڈنٹ تھے ادروبہ منصور ہادی کو دے دی۔ نیکسٹ ون از دی عراق انویڈڈ کویت ان وچ ایئر؟ سو 1990 اس کا رائٹ آنسر تھا۔ 2 اگست 1990 میں عراق نے حملہ کیا کویت میں۔ یہ پرشین گلف وار تھی۔ سو یہ فرسٹ گلف وار تھی 1999 سے لے کے 1991 تک۔ نیکسٹ ون از دی دوحہ ایگریمنٹ کب سائن ہوا؟ یہ فیب 2020 میں ہوا۔ دوحہ ایگریمنٹ از ایکچولی اے پیس ایگریمنٹ ٹو سائنڈ بائی دی یونائٹڈ اسٹیٹس اینڈ دی طالبان ٹو برنگ پیس ان افغانستان۔ یہ سائن ہوا 29 فروری 2020 میں۔ Next one is the extension of PowerPoint is PPTX extension ہے PowerPoint کی۔ کرنٹ چیئرمین آف FPSC کون ہے؟ فیڈرل پبلک سروس کمیشن، زاہد سعید اس کا رائٹ آنسر تھا۔ ینگ اولڈ مارننگ نائٹ اس کا رائٹ آنسر تھا NLG کا، یہ میں نے دوسرے ویب سائٹ سے چیک کیا۔ نیکسٹ ون از دی اینٹونیم آف گمپشن، گمپشن کا مطلب ہوتا ہے ذہانت سمجھدار، سو اسٹوپیڈیٹی اس کا رائٹ آنسر تھا۔ نان آف دیز پیپر میں رائٹ آپشن تھا۔ کشیدہ خاطر کرنا اس کا مطلب ہوتا ہے ناراض ہونا، یہ ایک محاورہ ہے۔ سو جدید تنقید کا پہلا مجموعہ کون سا تھا؟ مقدمہ شعر و شاعری اس کا رائٹ آنسر تھا۔ ایریا بٹوین چیناب اینڈ جہلم ناؤن ایز چھج دواب۔ سو US فورسز کب انٹر ہوئی افغانستان میں؟ سو 7 اکتوبر 2001 اس کا رائٹ آنسر تھا۔ اور یہ ود جو انہوں نے کب کیا یہ آپ نے مجھے بتانا ہے کومنٹ سیکشن میں۔ سو یہ بھی پوچھ سکتے کہ لاسٹ ٹروپس ان کے کب نکلے افغانستان سے۔ نیکسٹ ون از دی الہام علیو از دا پریزیڈنٹ آف وچ کنٹری؟ آذربائیجان اس کا رائٹ آنسر تھا۔ آذربائیجان کے یہ پریزیڈنٹ ہیں 2003 سے 31 اکتوبر 2003 سے یہ پریزیڈنٹ ہیں، اور یہ 4th پریزیڈنٹ ہیں آذربائیجان کے۔ سو ابھی بھی کرنٹلی یہی پریزیڈنٹ ہیں۔ نیکسٹ ون از دی وال اسٹریٹ، آذربائیجان اور آرمینیا کے ریلیٹڈ ایک امپورٹنٹ کنفلکٹ ہے جس کے بارے میں اکثر ایگزام میں پوچھا جاتا ہے، وہ بھی آپ کمنٹ میں بتائیے گا کیا ہے۔ نیکسٹ ون از دی وال اسٹریٹ از لوکیٹڈ ان نیو یارک میں لوکیٹڈ ہے وال اسٹریٹ۔ لی کیون یو رولڈ ان سنگاپور ایز اے PM فار ہاؤ مینی ایئرس؟ 31 ایئرس سے رول کے انہوں نے، یہ فرسٹ پرائم منسٹر تھے سنگاپور کے جو کہ رہے 5 جون 1959 سے لے کے 27 نومبر 1990 تک، سو 31 ایئر بنتے ہیں۔ بگ بین کہاں پہ ہے؟ لندن میں ہے جو UK کا کیپٹل ہے۔ اس کے علاوہ اسٹیٹ آف کلات کب پاکستان میں آئی؟ ایکسیس پاکستان مارچ 1948، 27 مارچ 1948 ایگزیکٹ ڈیٹ ہے آفٹر دی انڈیپینڈنس۔ سو اس کو ایکسیپٹ کیا گورنر جنرل محمد علی جناح نے 31 مارچ اینڈ بیکم دا پارٹ آف پاکستان۔ نیکسٹ ون از دی مکرام انٹیگریٹڈ انٹو پاکستان کب ہوا؟ جی 17 مارچ 1948 اس کا آنسر تھا۔ میننگ آف دا ایڈیم ایز دا کرو فلائز ڈائریکٹلی اس کا رائٹ آنسر تھا۔ According to 1973 Constitution, President is selected by Senate, National Assembly, Provincial Assembly. All of these is کا right answer تھا۔ Next one is the which article is related to secret ballot of election? Article 226 اس کا right answer تھا۔ 226 is related to the secret ballot of election. Which is no default zoom percentage in Excel? So 100 بھی دیا ہوا تھا، 200 250 بھی دیا ہوا تھا، سو وہ سب شامل ہیں پرسنٹیج میں، سو none of these اس کا رائٹ آنسر تھا۔
He said to me, "Where will you spend this night?" He asked me where I would spend that night. Largest gas producer in the world is USA, then Russia. Next one is the Alfaz Al-Kabir book written by the Shah Waliullah. इसका right answer था. Which book is written by Imam Ahmad bin Shuaib? So इसके ऑप्शन मुझे पता नहीं, वैसे none of these इसका right answer था. Next one is the Sahifa Sadka was written by the, so ये भी none of these right option था. इसका right answer था हजरत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो. अहया उल अलूम बुक किन्होंने लिखी? गज़ाली, इमाम गज़ाली. इसका right answer था. हजरत उमर fought last war against Iran in his rule. कौन सी वार उन्होंने last time fought की against the Iran? सो ये ऑप्शन थे जंगे बाबक, जंगे नवाजक, जंगे खुलिस्तान या नन ऑफ दीज. मेरा ख्याल नन ऑफ दीज राइट ऑप्शन होगा. इसका मुझे कंफर्म नहीं, अगर आपको पता तो कमेंट में बताइएगा. सो नेक्स्ट वन इज दी मदरसा निज़ामिया एस्टैब्लिश्ड ड्यूरिंग द रेन ऑफ. इसके भी ऑप्शन नहीं मिले. नन ऑफ दीज इसका राइट आंसर था. करेक्ट सेंटेंस बताइए जी. दीज कैटल आर माइन. ये करेक्ट सेंटेंस था. मोस्ट पॉपुलर सिटी ऑफ पाकिस्तान. कौन सी है पॉपुलर सिटी पाकिस्तान की? सबसे ज़्यादा कराची है, उसके बाद लाहौर है. HTTP स्टैंड फॉर द हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल. सो हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल इसका राइट आंसर था. हु वाज द फर्स्ट सेक्रेटरी जनरल ऑफ UNO? टर्गिव ली बिलोंग करते थे आई थिंक नॉर्वे से. देन टैक्स हैमरगोल्ड, देन जो कि ऑस्ट्रिया से बिलोंग करते थे आई थिंक यूथ एंड फिर कुर्त वेल्थीम. ये ऑस्ट्रियन थे, इसका मुझे कंफर्म नहीं है. यूथ एंड बर्मा से बिलोंग करते थे. ये फर्स्ट एशिया सेक्रेटरी जनरल थे. देन जेवियर पेरेस टिकोलर, फिर ब्यूट्रस. उसके बाद जो सातवें थे वो आई थिंक कोफी एनन थे, जो बिलोंग करते थे घाना से. उसके बाद जो आठवें थे वो बान की मून थे, जो बिलोंग करते थे साउथ कोरिया से. देन अभी जो 9th सेक्रेटरी जनरल हैं वो हैं एंटोनियो गैथरिस, ये बिलोंग करते हैं पुर्तगाल से. सो ये सेक्रेटरी जनरल इम्पोर्टेंट हैं, इनका जो किस कंट्री से बिलोंग करते हैं. सो ये आपको पता होना चाहिए. नेक्स्ट वन इज दी, उनके नाम भी पता होना चाहिए क्योंकि 9 सेक्रेटरी जनरल तो आप जल्दी याद इसको कर सकते हैं. इनफैक्ट UNO के ऊपर मैंने एक कंप्लीट वीडियो बनाई है, आप चाहें तो वो देख सकते हैं. नेक्स्ट वन इज दी हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला extended his empire into how many provinces? So 8, 12, 10 या none of these इसका राइट आंसर था. आई थिंक none of these राइट आंसर है. 7 प्रोविंसेस हैं मेरा ख्याल से. अगर आपको पता है तो कमेंट में बताइएगा. नेक्स्ट वन इज दी इंडस रिवर कहाँ से फ्लो करता है? ये वेस्टर्न तिब्बत से फ्लो करता है, इसका राइट आंसर था. इल्म दीवार कहाँ पे है? इल्म दीवार है कराची में, कराची इसका राइट आंसर था. अफगानिस्तान एंड जो पाकिस्तान है उसका जो लाइन इसको क्या कहते हैं? उसे ड्यूरल लाइन कहते हैं. ड्यूरल लाइन पूछा हुआ था और इसकी जो ये कब ड्रा हुई? ये 1893 में हुई. डायरकी सिस्टम कब स्टार्ट हुआ सब कंटिनेंट में? ये 1919 में स्टार्ट हुआ. नेक्स्ट वन इज दी ग्लोबल ट्रेड कैरिड आउट बाय सी एंड ओशंस. कितने % ट्रेड जो होती है वो सीज या ओशन से होती है? वो 90% है. ज़रबुल मिसल दुरुस्त ज़रबुल मिसल बताना था. अंधा क्या जाने बसंत की बहार, ये इसका राइट आंसर था. इलामा की कौन सी फारसी किताब का दीपाचा उर्दू में है? सोपिया में मशरक, इसका राइट आंसर था. आफ्टर क्रिएटिंग टेबल विच अमंग द फॉलोइंग इज इनकरेक्ट. सो इसके भी ऑप्शन नहीं मिले. आई थिंक नन ऑफ दीज इसका राइट आंसर था. उर्दू तनकीद पर एक नज़र, ये बुक इन्होंने लिखी कलीमुद्दीन अहमद, इसका राइट आंसर था. लंदन की एक रात, ये किन की बुक है? सज्जाद ज़हीर, इसका राइट आंसर था. A series of question dash there, a series of question was there. So was इसका राइट आंसर था. No taxation without representation, ये अमेरिकन रेवोल्यूशन के हवाले से जो 13 स्टेट्स थी अमेरिकन कॉलोनी, जो ब्रिटिश कॉलोनीज थी अमेरिकन रेवोल्यूशन के दौरान, ये
USA کی طرف سے سلوگن آیا تھا. کس کنٹری کی طرف سے تھا؟ سو USA کی طرف سے آیا تھا. اس کے بعد جو بوسٹن ٹی پارٹی ہوئی 1773 میں، یہ 65 کا آئی تھنک واقعہ ہے. دین بوسٹن ٹی پارٹی ہوئی 1773 میں. سو امریکن ریولوشن کے بارے میں یہ کوشچن تھا. رسالہ فنون کب سٹارٹ ہوا؟ یہ ہوا کس نے سٹارٹ کیا؟ احمد ندیم قاسمی اس کا رائٹ آنسر تھا. خوشبو کس کا مجموعہ کلام ہے؟ پروین شاکر. The quality of mangoes dash good and the quality of mangoes was not good. اس کے بارے میں شیور نہیں ہوں بٹ آئی تھنک واز اس کا رائٹ آنسر ہے. ساؤنڈ ٹریول فاسٹر ان اسٹیل میں زیادہ فاسٹر ٹریول کرتا ہے ساؤنڈ. وچ انڈین لیڈر ڈیڈ اٹینڈ فرسٹ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس؟ سو گاندھی نے ریفیوز کر دیا تھا راؤنڈ ٹیبل کانفرنس جوائن کرنے میں. سو گاندھی اس کا رائٹ آنسر تھا. If A and B together can complete a piece of work in 15 days and B alone in 20 days, then how many can A alone complete the work? So 60 days is the right answer tha. He is dash MA, he is an MA. یہ right answer تھا preposition کے حوالے سے. بیسن کسے کہتے ہیں؟ بیسن کہتے ہیں ڈیپ ایریا آف لینڈ کا جو ایریا ڈیپ ایریا ہوتا ہے یا لوئر ایریا کہہ سکتے ہیں اسے ہم بیسن کہتے ہیں. نارمل بلڈ والیوم ان ہیومن باڈی از 5 to 6 لیٹر ہے. نارمل بلڈ ان ہیومن باڈی اراؤنڈ 5 to 6 لیٹر. A mature tree absorbs how many carbon dioxide in a year? 48 pounds اس کا رائٹ آنسر تھا. We sit dash the tree, we sit under the shade of tree. He burst dash tears, he burst into tears. Which part of computer arrange and give power to different parts of power supply اس کا right answer تھا. So that's all from today lecture. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو اس کو شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ and don't forget to subscribe our channel for the PDFs کیونکہ جو PDFs ہوں گی وہ میں اس ویب سائٹ پر اپلوڈ کروں گا تو اس کا جو لنک ہوگا وہ چینل کی کمیونٹی ٹیب میں بھی دے دوں گا. So thank you so much for watching.